मुफ्ती मुनीबुर रहमान मुफ्ती आजम पाकिस्तान, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें इजाजत दीजिए, हमारी फुल फ्लेज तैयारी है। आप देखिएगा ये उड़ता कैसे है, यूं इसकी पूरी झूठी डॉक्ट्राइन लम्हों में हम जो है ना वो जमीन बोझ कर देंगे। हम पूरी तैयारी के साथ हैं, हमें गो हेड चाहिए बस। तो हमने पता क्या कहा था, रुको जरा सब्र करो बाबा जी, पहले तुम्हारे होश कुतुब अब्दाल मर जाए, बल्कि उनको तो कुत्ते की मौत मरना चाहिए। क्या उन्होंने अपने नबी के साथ वफादारी नहीं करनी है? इसलिए लोग कहते हैं कि जी जनाब ये इंजीनियर साहब ने आके जो बातें करनी शुरू की हैं, इससे तो लग रहा है कि पुराने सारे गलत थे। जी आपको अब कैसे समझाएं कि वो गलत थे, और लानत है ऐसे तुम्हारे इस्लाम के ऊपर। ये जो आपने इमाम अबू हनीफा के हवाले से बात की थी, क्या बात की मैंने? नहीं, आपने कहा था कि सही भौंक के गए, वो अल्फाज आपने यूज। नहीं, इस तरह नहीं, जब तक आपको पूरे जुमले नहीं याद, आपको सवाल करने का हक ही खत्म हो जाएगा। जी, मैंने भौंक का लफ्ज नहीं बोला, मैंने कहा बकवास। एक एनी जी पुड़िया है इमाम हनीफा ने लिखी किताब अल फिकुल अकबर, जिसमें लिखा है कि रसूलुल्लाह के मां बाप कुफर की हालत में मरे हैं, नाऊदु बिल्ला। हाँ, मुल्ला अली कारी ने बकायदा दिफा की है कि हमारा इमाम सही भौंक के गया था। एक मेरा क्लिप काटा जी, छोकरे का लफ्ज इस्तेमाल किया। ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है। A few moments later, बहरहाल उनके कमेंट सुनिए। कमेंट नंबर 1 हाफिज उमर सिद्दीक साहब की तरफ से, जरा ये लैंग्वेज सुने, इन उलमा की लैंग्वेज सुने। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा एक जाहिल छोकरा है, अल्फाज देखें। हालांकि मुझसे वो 5-7 साल ही बड़े होंगे, इससे ज्यादा बड़े नहीं, लेकिन ये अल्फाज जरा आप देखें किस तरह की बाजारी लैंग्वेज इस्तेमाल। मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे टॉमी थे शाह ही कोई नहीं। मेरा जब्त आज टूट गया है। मेरी जबान से अगर सख्त अल्फाज निकले तो मैं जिन लोगों को ये अल्फाज बुरे लगे उनसे मैं पेशगी माजरत कर लेता हूँ, लेकिन आप यकीन करें कि मुझे इतनी ज़्यादा ज़हनी कोफ्त से गुजरना पड़ा है इसकी ये स्टेटमेंट सुन के कि मैं बयान नहीं कर सकता। ये आप टाइम देख सकते हैं, ये 3:30 रात के बज चुके हैं और मुझे नींद नहीं आ रही थी इसकी ये स्टेटमेंट सुन के। इसने जो हमारे होश, एक तरफ इसने हमारे होश कुतुब अब्दाल को इसने कुत्ता कहा है, हमारे असलाफ को, सारे असलाफ को इसने गलत करार दिया है और हमारे असलाफ पर इसने लानते बेची। और इमाम अबू हनीफा के बारे में इसने भौंकने जैसी टर्म इस्तेमाल की। और नबी मुकर्रम यहाँ तक नहीं रहा, ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इसने कल के छोकरे की टर्म इस्तेमाल की है। और यही टर्म जब इसके लिए इस्तेमाल की गई, इस खंजीर के लिए, तो इसने कहा कि ये बाजारी लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं। खंजीर, अगर तेरे बारे में किसी ने अगर कह दिया है कल का छोकरा, तो वो बाजारी लैंग्वेज बन गई। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तू कल के छोकरे की टर्म इस्तेमाल करे। और दूसरी तरफ आपने अपने अब्बा जी कादियानियों के बारे में आपने ये स्टेटमेंट दी है कि वो उनके अज़ाए वज़ू बरोज़े क़यामत चमक रहे होंगे। साबित कर, अगर आपके अंदर दमखम है, अगर तू कुरान और हदीस की रोशनी में बात करते हैं, तो बस साबित कर कि काफिरों के अज़ाए वज़ू बरोज़े क़यामत कैसे चमक रहे होंगे। इसके ऊपर कौन सी आयत लेके आता है, इसके ऊपर कौन सी हदीस लेके आता है, साबित कर। अब तुझे ये साबित करना पड़ेगा, तुझे ये भी साबित करना पड़ेगा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी किस बुनियाद पर हमारे जो है ना वो गिरबान पकड़ेगा। हमने मुसलमानों ने कौन सा कसूर किया है कि जिसकी बुनियाद पर उसका हाथ हमारे गिरबानों तक पहुंच सकता है। तू तनहा कादियानियों की तरफ खड़ा था समर मुबारक कादियानी केस, बाकी तमाम मकातब फिक्र के उलमा इकराम इख्तलाफात के बावजूद एक स्टेज पर खड़े थे और एक प्लेटफॉर्म पर खड़े थे, और तू तनहा समर मुबारक कादियानी केस में कादियानियों की साइड पर खड़ा था। और जब केस आपके हक में दे दिया अदालत ने, तो आपने दाढ़ी पर हाथ फेर के थट किया मुसलमान उलमा इकराम को कि मैं देखता हूं तुम ये केस कैसे वापस करवाते हो। खुल के सामने आ, खुल के। सारी दुनिया जानती है कि पीर मेहर अली शाह साहब पिछली सदी में खत्म नबूवत के हीरो हैं, जिसने आपके अब्बा जी को दंदान शिकन शिकस्त दी थी। तो तन्हा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की एडवोकेसी कर रहा है, तन्हा। बाकी सारे मुकातब फिक्र के उलमा इकराम, उनके कारकुनान, उनके फॉलोअर्स पीर मेहर अली शाह साहब की साइड पर खड़े हैं, और तो तन्हा पीर मेहर अली शाह साहब के खिलाफ बकवासबाजी कर रहा है। आप मुसलमा कज़ाब के खिलाफ 1200 सहाबा इकराम ने अपनी जानों के नजराने पेश किए थे, जिनमें 300 से जायद हुफाज इकराम थे। और तो गुज़िश्ता सदी का जो मुसलमा कज़ाब है, जिसने बहुत सारे दावे कर रखे हैं, तो उसको मुसलमानों का एक फिरका करार दे रहा है। गुज़िश्ता सदी के मुसलमा कज़ाब ने तो हद दर्जा दावे कर दिए थे। उसने पहले अपने आप को मुजद्दिद कहा, फिर उसने अपने आप को मुहद्दिस कहा, फिर उसने अपने आप को महदी कहा, फिर उसने अपने आप को मिसल मसीह कहा,
پھر اس نے اپنے آپ کو عین مسیح کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو مسیح سے بھی افضل کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو ذل نبی کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو بروزی نبی کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو سری نبی کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو تشریح نبی کہا، پھر اس نے اپنے آپ کو عین محمد کہا، پھر اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل ہونے کا دعویٰ کیا، پھر اس نے خاتم النبی ہونے کا دعویٰ کیا، پھر اس نے خدا کا بیٹا ہونے کا دعویٰ کیا، پھر اس نے عین خدا ہونے کا دعویٰ کیا، پھر اس نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ مسلمانوں سے ہر قسم کا تعلق حرام ہے، مسلمانوں کا جنازہ پڑھنا حرام ہے، مسلمانوں کے جو بچے ہیں جو مسلمان ہیں یہ کنجریوں کی اولاد ہیں۔ خبیث انسان، اس کو تو جو ہے نا وہ مسلمانوں کا ایک فرقہ قرار دے رہا ہے۔ کس بنیاد پر فرقہ قرار دے؟ جس سے اتنے ثبت شدہ جو دلائل ہیں، جن کے ثبوت ریفرنسز میں نے اسکرین پہ پیش کر دیے ہیں، اس کو تو مسلمانوں کا فرقہ کہے؟ کس بنیاد پر فرقہ کہے؟ اس پر آپ کو جو ہے نا وہ دلائل دینا پڑیں گے۔ اس کے اتنے دعوے ایک طرف، یہ دعوے اس کے کافر ہونے کی بنیاد نہیں بن رہے۔ آپ کے بقول قادیانی اس لیے کافر ہیں کہ ہمارے امی ابو قادیانی نہیں۔ اب اندازہ کریں، اس کی منطق سنتا جائیں آپ۔ ایک طرف مسلمان اسلاف کے اوپر یہ لانتے بیچ رہا ہے، یہ خنزیر ان کو کتا کہہ رہا ہے، کتب ابدال اور غوث کو یہ بھونکنا کہہ رہا ہے، اور امام اعظم کے لیے بھونکنے کی ٹرم یوز کر رہا ہے۔ میں مفتی منیب الرحمان صاحب اور تمام مسالک کے جو علماء کرام ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے وکلا کا 5 وکلا کا پینل تیار ہے اس سے ڈبیٹ کرنے کے لیے۔ ہمیں گو ہیڈ دیا جائے، ہمیں اجازت دیجیے اس کے ساتھ لائیو ڈبیٹ کرنے کی، اور یہ ڈبیٹ لائیو ہوگی، کیمروں کے سامنے ہوگی، اور اس میں ہم اس کو یہ بھی پریویلیج دیتے ہیں کہ ججز بھی اس کی مرضی کے ہوں گے، قادیانی نہیں ہوں گے۔ مسلمانوں کے کسی بھی مکتبہ فکر کے 3 علماء کرام کے اوپر آپ ہاتھ رکھ دیں کہ یہ ججز ہوں گے، ہم ان کی موجودگی میں آپ سے لائیو ڈبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس میں کوئی 10 منٹ 20 منٹ ٹائم نہیں ہوگا، انلمیٹڈ ٹائم ہوگا، اور آپ کی جھوٹی ڈاکٹرائن کو ہم دفن کر کے آئیں گے، اور سزا وہی ہوگی۔ ہارنے والے کو گدے پر بٹھا کر اس کا منہ کالا کر کے اس کے گلے میں جوتوں کا ہار پہنا کے اس کو بائی روڈ جہلم سے مینار پاکستان تک لایا جائے گا۔ راستے میں گجرات، وزیر آباد، سیالکوٹ، ڈسکا، گجرانوالا، کمو کے، مرید کے اور اہالیانی لاہور اس کا والہانہ استقبال بھی کریں گے، اور مینار پاکستان پر ایک بڑا جلسہ منعقد کر کے ہم دنیا کو بتائیں گے کہ یہ ایک بند کمرے میں بیٹھ کے چرب زبانی کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے اس نے نوجوان نسل کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ کس طرح نوجوان نسل کے ایمان کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ وہ چشتی رسول اللہ، تھانوی رسول اللہ، 1.5 سے 2.25 ارب مسلمان ہیں، بتائیں مجھے کوئی ایک بھی مسلمان اگر یہ کلمہ پڑھتا ہو۔ اس نے اس نان ایشو کو ایشو بناتے ہوئے، وہ جو ان سے منسوب ثابت بھی نہیں ہے وہ جو جملے ہیں، اور اس نے نان ایشو کو ایشو بنا کر امت کا سب سے بڑا ایشو بنا دیا۔ اس خبیث نے اس کی آڑ میں جو ہے ہماری یوتھ کو اسلاف سے متنفر کرنے کی کوشش کی اور قادیانیوں کے لیے سافٹ کارنر پیدا کرنے کی کوشش کی۔ بتائیں، وہ بزرگوں کے ساتھ کچھ تمام مکاتب فکر کے علماء کرام اس بات پر متفق ہیں کہ جو بھی قول قرآن و حدیث کی اصل کے خلاف ہوگا وہ مردود ہوگا، چاہے وہ کسی ولی سے منسوب ہو، کسی بزرگ سے منسوب ہو، وہ چاہے کسی عالم سے منسوب ہو، کسی اسکالر سے منسوب ہو، جو بھی قرآن و حدیث کی اصل کے خلاف ہوگا وہ مردود ہوگا۔ اتنی سی بات، وہ بات جو ایک جملے میں کلیئر ہوتی ہے۔ اس نے وہ کتابوں کے اندر سے جو اختلافی انوائرمنٹ میں لکھی گئی ہیں ایک دوسرے کے خلاف، ان سے کچھ جملے اٹھا کے اس نے، یہ گندی مکھی ہے نا، یہ گند پہ بیٹھتی ہے، ورنہ انہی علماء کرام، مشائخ اعظام، اولیاء کرام، صوفیاء کرام کی پہاڑوں جتنی خدمات ہے، وہ ایک طرف، اور اس گندی مکھی نے اس چند ایک جملے پکڑ کے اور امت میں ایک اتنا بڑا تماشا لگایا ہے کہ کو ہمالیہ سے بھی بڑا تماشا کھڑا کر دیا۔ اور اولیاء اللہ سے منسوب کرامات، اگر یہ کرامات سے انکار کرتا ہے، مطلق انکار کرتا ہے، تو یہ دائرہ اسلام سے نصوص کا انکار کرنے کی بنیاد پر اسی لمحے دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے، اور اگر یہ اقرار کرتا ہے تو اس کا ڈرامہ اسی لمحے دفن ہو جاتا ہے زمین کے اندر۔ اس کا اعتراض کرنا اور کرامات کی بنیاد پر اولیاء اللہ کی شان میں توہین کرنا اس کا بنتا ہی نہیں۔ تمام مسالک کے علماء کرام اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ کرامات غلط بھی ہیں، جھوٹی بھی ہیں، مبالغہ رائے بھی کرتے ہیں۔ اگر نبوت کے جھوٹے دعوے دار آ سکتے ہیں تو ولایت کے بھی جھوٹے دعوے دار آتے رہے ہیں، اور آج بھی ہیں، اور بڑی کثرت میں ہیں۔ یہ تو ایشو نہیں ہے۔ آپ جب اس سے پوچھتے ہیں کہ بتائیں، اس کے شاگردوں سے پوچھتے ہیں کہ بتائیں آپ کے انجینئر کا کوئی ایک تو کارنامہ بتائیں کہ ہم اس کو اپریشیٹ کر سکیں۔ کیا اس نے اصول حدیث میں کوئی کام کیا ہے، اصول تفسیر میں کوئی کام کیا ہے، اصول فقہ میں کوئی اس نے تاریخی کام کیا ہے، یا قرآن پاک کی کوئی بہت بڑی تفسیر لکھی ہے، یا حدیث پر اس نے کوئی بہت بڑا کمپینڈیم تیار کیا ہے، یا اس نے یوتھ کی
कोई अखलाकी तरबियत की है, कोई एक तो कारनामा बताएं। इसने यूथ को इतना ज्यादा बदतमीज बना दिया है जो इसके फॉलोअर्स हैं। वैसे तो संजीदा तबा लोग इसकी कंट्राडिक्शन की बुनियाद पर, इसके कुत्तों की तरह इसके भौंकने की वजह से इससे पीछे हट चुके हैं। जो गली मोहल्ले के गुस्ताख बच्चे, वालिदैन के बदतमीज और गुस्ताख बच्चे जो इसके पीछे रह गए हैं, वो मीम्स बना बना के सोशल मीडिया के ऊपर इन्होंने तूफान बदतमीजी खड़ा कर रखा है। उम्मत के अंदर इतना बड़ा इंतशार खड़ा कर दिया आपने, इंतशारी टोला बन के उभरे आप। कोई मुसलमानों का एक नया फिरका नहीं। आप सरी कादियानी है। आपने सरीहन मुसलमान उलमा इकराम, मशाइख इज़ाम, सूफी इकराम, औलिया इकराम की शान में तौहीन की है और अपनी जो फॉलोअर्स हैं उनको इधर से मुतरफर करके और कादियानियों के साथ उनको जोड़ने की आपने कोशिश की। आप एक खुफिया मिशन पर है। कादियानियों को पाले हुए आप पट्टे अपनी साइड पे खड़े हो। हम आपको दंदान शिकन शिकस्त दे सकते हैं यूं यूं। आपकी 100 से ज्यादा झूठों की हमने फहरिस्त तैयार की है, कंट्राडिक्शंस की फहरिस्त तैयार की है, आपकी बोंगियों की फहरिस्त तैयार की है। हम आपके सामने आना चाहते हैं। मैं एक मरतबा फिर एंड पे फिर रिक्वेस्ट करूंगा मुफ्ती मुनीबुर रहमान, मुफ्ती आजम पाकिस्तान, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें इजाजत दीजिए। हमारी फुल फ्लेज तैयारी है। आप देखिएगा ये उड़ता कैसे है यूं। इसकी पूरी झूठी डॉक्ट्राइन लम्हों में हम जो है ना वो जमीन बोझ कर देंगे। हम पूरी तैयारी के साथ हैं। हमें गो हेड चाहिए बस।